अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज का हमारा टॉपिक है ELT स्पीकिंग। फ्रेंड्स, ये टॉपिक उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा जो कि यूके वीज़ा एप्लीकेशन के लिए प्रोसेस में हैं और जो विदाउट आइल्स मीन यूनिवर्सिटी की इंटरनल असेसमेंट के तौर पे जो लोग अपने टेस्ट क्लियर कर रहे हैं और उनका क्रेडिबिलिटी पास हो चुका है और अब वो वेट कर रहे हैं कि हमारी ELT स्पीकिंग की डेट आए और वो उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ELT स्पीकिंग एक ऐसा टेस्ट है जिसमें यूनिवर्सिटी आपकी इंग्लिश की फ्लुएंसी देखती है और यूनिवर्सिटी ये एनालाइज करती है और ये स्क्रीनिंग करती है कि हाउ मच यू आर फ्लुएंट इन इंग्लिश एंड हाउ मच वर्ड बैंक डू यू हैव, और आपकी इंग्लिश लैंग्वेज पे कितनी ग्रिप है, आप उसको कितना अच्छा बोल सकते हैं। तो इसके लिए वो सेवरल मेथड्स और सेवरल वेज इस टेस्ट के अंदर अडॉप्ट करते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि ELT स्पीकिंग कोई भी मुश्किल इंटरव्यू नहीं है, कोई भी बहुत हार्ड एंड फास्ट रूल इसमें नहीं है। ये बहुत एक सिंपल सा वे है। हाँ, ये ज़रूर इम्पॉर्टेंट है कि आपको स्टेप्स का पता होना चाहिए, टेस्ट के फॉर्मेट का पता होना चाहिए। जब आपको इन चीज़ों के डिटेल में पता होगा तो आप बहुत अच्छा टेस्ट देंगे और इंशाल्लाह यू विल पास दिस ELT स्पीकिंग इंटरव्यू। तो चलें फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कौन कौन से इम्पोर्टेंट स्टेप्स हैं, इस टेस्ट का क्या फॉर्मेट है और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं कि जिनके बारे में पूछा जाएगा और जिनके बारे में डिस्कशन होगी। तो पहले मैं आपको वो सारे स्टेप्स मींस के इस टेस्ट का फॉर्मेट जो है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले कर लेता हूँ, आप उसको देख लीजिए और उसके बाद हम उसको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट आता है जिसमें आपके और इंटरव्यूअर के दरमियान एक जनरल डिस्कशन होती है जिसमें आपसे वो डिफरेंट क्वेश्चंस करता है। वो आपसे सबसे पहले ये पूछेंगे कि आपका नाम क्या है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप किस एरिया में रहते हैं, आपके एरिया की स्पेशलिटी क्या है, आपकी हॉबीज़ क्या हैं और आप लाइफ में आगे क्या अचीव करना चाहते हैं, आपके इंटरेस्ट क्या हैं। ये सारी चीज़ें आ रही हैं आपके इंट्रोडक्शन पार्ट के अंदर। सो फ्रेंड्स, मैं इस इंट्रोडक्शन पार्ट को अगर आपके लिए थोड़ा सा इलेबरेट कर दूं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा, आपको एडवांटेज होगा, आपका नॉलेज इंक्रीज़ हो जाएगा अगर आप अपना ELT स्पीकिंग टेस्ट देने लगे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने पास एक पेन और एक पेज रख लें ताकि जो जो स्टेप्स मैं आपको और जो जो बातें मैं आपको बताता जा रहा हूँ वो आप नोट करें, ताकि आपको कल टेस्ट में किसी किस्म का भी इशू ना हो और आपको चीज़ें पहले से चीज़ों के बारे में आपको नो हाउ हो जाए। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं कि इंट्रोडक्शन में सबसे पहले वो आपसे आपका नाम पूछेंगे, आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेंगे, लेटर वो आपसे हॉबीज़ पूछेंगे। अब हॉबीज़ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आती है फ्रेंड्स? हॉबीज़ में फ्रेंड्स आपने जो कुछ इंटरव्यूअर को एक्सप्लेन करना है आपको उसके बारे में ख़ुद भी पता होना चाहिए। आपको शायद ये थोड़ी ऑकवर्ड बात लगे कि आपकी हॉबीज़ हैं और आपको नहीं पता होगा। मोस्टली स्टूडेंट ये गलती करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, वो अपनी हॉबी बताते हैं कि आई लाइक टू रीड बुक्स, बट उनको ये नहीं पता होता कि विच टाइप ऑफ बुक्स डू दे लाइक टू रीड, क्योंकि वो रीड तो करते ही नहीं हैं, उनकी ये हॉबी नहीं होती है और वो इंटरव्यूअर के सामने एज अ बिग थिंग इसको बता देते हैं कि आई लाइक टू रीड बुक्स और मैं बड़ा एफिलिएटेड हूँ बुक्स से और लिटरेचर से। तो इस बारे में आपने ये ख्याल रखना है कि अगर वाकई आपकी ये हॉबी है तो आप उनको ये हॉबी अपनी बताएं, क्योंकि फिर जब आप उनको ये बताएंगे कि आई लाइक टू रीड बुक्स तो वो आपसे क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे, आपसे क्वेश्चन करेंगे कि विच टाइप ऑफ बुक्स डू यू लाइक टू रीड, और आपका फेवरेट राइटर कौन सा है, आप किस टाइप की बुक रीड करना पसंद करते हैं। ये सब क्वेश्चंस वो आपको करेंगे। तो आपकी अगर जेन्युइनली ये हॉबी होगी तो तब ही आप इन चीज़ों का रिस्पॉन्ड करेंगे, नहीं तो आपको सोचने में वक्त लग जाएगा और आपकी फ्लुएंसी पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा, क्योंकि इस पूरे टेस्ट में आपकी फ्लुएंसी देखी जा रही है। इसके अलावा फॉर एग्ज़ाम्पल आप उन्हें कहते हैं कि माई हॉबी इज़ टू वॉच मूवीज़ और आई लाइक टू गो वॉक फॉर वॉक। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको किस किस्म की मूवीज़ पसंद हैं। आप एक्शन देखते हैं, आप हॉरर मूवीज़ देखते हैं और एटलीस्ट आपको अपने किसी फेवरेट एक्टर का नाम आना चाहिए या किसी अच्छी मूवी का नाम आना चाहिए जिसका आप प्रेफरेंस देंगे कि मैं एक्शन देखता हूँ या हॉरर देखता हूँ। तो फ्रेंड्स, उसके रिलेटेड आपको ये पता होना चाहिए कि उस मूवी की कास्ट कौन सी थी, मेन एक्टर कौन सा था, विलन क्या था। वो ये क्रॉस क्वेश्चन आपसे कर सकते हैं। वो इतना डेप्थ में नहीं जाएंगे लेकिन इतना आपसे ज़रूर पूछ सकते हैं कि आपका फेवरेट एक्टर का नाम बता दें। तो एटलीस्ट आपको एक दो एक्टर्स के नाम आने चाहिए अगर आप ये अपनी हॉबी इंक्लूड कर रहे हैं कि आई लाइक टू वॉच मूवीज़।
تو فرینڈ اس سیشن میں انٹروڈکشن پارٹ میں یہی چیزیں ہیں کہ جو آپ نے بتانا ہے وہ ہونا بھی چاہیے، مطلب آپ کو اس کے بارے میں تھوڑا بہت نالج ہونا چاہیے اپنی اس اسپیسیفک ہابی کے بارے میں۔ اس کے علاوہ فرینڈز انٹروڈکشن میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ کویشچن یہ کیا جاتا ہے جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ اور کامن سا کویشچن اسے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اسٹوڈنٹس یہاں پہ بھی بہت زیادہ مسٹیکس کر دیتے ہیں۔ وہ آپ سے یہ پوچھیں گے کہ آپ رہتے کدھر ہیں، آپ ان کو بتا دیں گے آئی لیو ان راول پنڈی اور مائی سٹی نیم از کراچی اور لاہور وٹ ایور، جہاں بھی آپ رہتے ہیں آپ ان کو بتا دیں گے۔ پھر وہ آپ سے یہ پوچھیں گے کہ آپ کے ایریے کی اسپیشلٹی کیا ہے، تو بہت سارے اسٹوڈنٹس یہاں پہ آگے کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ تو یو مسٹ نو دا اسپیشلٹیز آف یور ایریا، آپ کو اپنے ایریا کا پتہ ہونا چاہیے، اپنے سٹی کا پتہ ہونا چاہیے۔ نیکسٹ پارٹ جو کہ ELT اسپیکنگ کا ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو ایک کویشچن ایک اسپیسیفک ٹاپک دے دیا جاتا ہے جو اسکرین پہ ڈسپلے ہوتا ہے، اسکرین پہ کاسٹ ہوتا ہے۔ آپ کو انٹرویو یہ کہتا ہے کہ پلیز ریڈ اٹ لاؤڈ فار می، تو آپ ان کے لیے وہ اسپیسیفک لائنز ریڈ کرتے ہیں۔ تو میک شیور آپ کی ریڈنگ تھوڑی اچھی ہو اور آپ تھوڑا سا ایسنٹ کے ساتھ بولنے کی کوشش کریں۔ آپ اس اسپیسیفک کویشچن کو ریڈ کر لیں گے، دین وہ آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ اس اسپیسیفک ٹاپک پہ کچھ پوائنٹس لکھیں اپنے پاس۔ وہ آپ کو 2 سے 3 منٹ دیں گے، موسٹ آف دا کیسز میں وہ آپ کو 10 to 20 سیکنڈس دیتے ہیں، اور وہ یہ جج کرتے ہیں کہ کتنا جلدی یہ اسٹوڈنٹ اپنے پوائنٹس لکھے گا اور پھر اپنے ٹائم پہ اس کو ایکسپلین کرے گا۔ تو جب آپ وہ پوائنٹس لکھ چکتے ہیں تو فرینڈز انٹرویور آپ سے کہتا ہے کہ ناؤ لیٹ ایکسپلین دیز پوائنٹس۔ تو آپ نے جو چیزیں لکھی ہوں گی آپ نے ان کو بڑے ہی ریلیکس مینر میں اچھے طریقے سے ان کو ایکسپلین کرنا ہے، تاکہ انٹرویور کو یہ لگے کہ اس کے پاس ایک اچھا نالج ہے، یہ کسی بھی ٹاپک کے بارے میں بول سکتا ہے۔ تو فرینڈز یہاں پر میں ایک آپ کو چھوٹی سی ٹپ دوں گا کہ جب بھی آپ نے اپنا انٹرویو ELT اسپیکنگ کا دینا ہے اور آپ اپنے ٹاپک والے فیز میں آ چکے ہیں، تو اس چیز کے لیے آپ کے پاس پہلے سے ایک پریکٹس ہونی چاہیے۔ فار ایگزامپل آپ ELT اسپیکنگ کے انٹرویو سے پہلے آپ کچھ ٹاپکس لکھیں اور آپ ان ٹاپکس پہ کچھ اسپیسیفک لائنز بھی خود سے لکھیں، مینس کہ آپ پریکٹس کریں ڈفرینٹ چیزوں پہ ڈفرینٹ پوائنٹس لکھنے کی، تاکہ آپ کا جو رائٹنگ ایبلٹی ہے وہ تھوڑی سی انکریز ہو، کیونکہ آپ جو کچھ لکھیں گے اس ٹاپک کے لحاظ سے وہی آپ کو پھر اچھا ایکسپلین بھی کرنا پڑے گا۔ تو میک شیور کہ آپ کی رائٹنگ سکلز تھوڑی سی اچھی ہوں کسی بھی ٹاپک کے بارے میں لکھنے کے لیے۔ آپ کم سے کم 5 to 8 لائنز آپ اس اسپیسیفک ٹاپک کے بارے میں لکھ سکیں۔ تو فرینڈ جب آپ وہ لائنز لکھ لیں گے، اسپیسیفک پوائنٹس لکھ لیں گے اور ان اسپیسیفک پوائنٹس کو ایکسپلین کر لیں گے، تو انٹرویور آپ سے اینڈ پہ اسی ٹاپک کے بارے میں فالو اپ کویشچنس کرے گا، مینس اسی ٹاپک کے ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز، بیسیکلی وہ آپ سے آپ کا کنکلوژن پوچھے گا اسی اسپیسیفک ٹاپک کے بارے میں۔ تو پھر آپ اپنے ذہن کے مطابق، اپنے نالج کے مطابق آپ کا جو کنکلوژن بن رہا ہوگا آپ وہ بتا دیجیے گا اینڈ پہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں اس ٹاپک میں یہ جو چیز میں نے بتائی ہے اس طرح ہونا چاہیے تھا، یا یہ مسئلہ اس طرح ایڈریس ہونا چاہیے تھا۔ موسٹلی اسی کے اراؤنڈ کویشچن ہوتے ہیں، یوز آف موبائل فون، یوز آف سوشل میڈیا، لیبر رائٹس کے اوپر کویشچن ہوتے ہیں، مینس کہ ریئل لائف کویشچنز ہوتے ہیں، وہ بھی اتنے ہارڈ اینڈ فاسٹ کویشچن نہیں ہوتے ہیں، لیکن آپ کو ایک ریلیکس وے میں ان کے بارے میں تھوڑے سے ٹائم پہ سوچ کے پوائنٹس لکھنے ہیں اور بہت ہی اچھے وے میں اس کو ایکسپلین کرنا ہے۔ ایٹ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے ریلیکس رہنا ہے، اچھے طریقے سے چیزوں کو ایکسپلین کرنا ہے، کیمرہ کے سامنے آپ نے شائع نہیں ہونا یا بہت زیادہ شیکی نہیں ہونا، آپ نے چیزوں کو ایک گڈ مینر میں ریپرزینٹ کرنا ہے، اور آپ نے جو چیز ایکسپلین کرنی ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے وائل کراس کوسچننگ۔ اوورآل سینیریو دیکھا جائے تو ELT اسپیکنگ کا جو پرائم فنکشن اور فیوچر ہے اور اس کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی فلوئنسی کو دیکھا جائے کہ ہاؤ مچ یو آر فلوئنٹ۔ اسی لیے آپ سے ڈفرینٹ ٹائپ کے کویشچنس کیے جاتے ہیں کہ آپ کے سامنے ایک ڈفرینٹ کویشچن آئے گا آپ کی ہابی کے اوپر، آپ کے ایریا کے اوپر، تو آپ اس کو کس طرح سے رسپونڈ کریں گے۔ تو میک شیور آپ اس میں بالکل بھی شرمائیں نہ، اس کو ایزی لے کے چلیں، اور انشاءاللہ بیسٹ آف لک فار یور ELT اسپیکنگ۔ آئی ہوپ یو ول لائک دس ویڈیو، اور آپ کو آپ کی اکیڈیمکس میں اگر آپ UK ویزا اپلیکیشن کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگی۔ آئی ریکویسٹ کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میں اور کافی ساری ایسی ویڈیوز بناؤں گا کہ جو کنٹینٹ اسٹوڈنٹ دیکھ رہا ہوتا ہے، جو کنٹینٹ اس کو چاہیے ہوتا ہے۔ تو فرینڈز تھینکس فار واچنگ اینڈ بیسٹ آف لک فار یور انٹرویو۔